बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, मैं अपने चैनल गौर तलब बातें बाय शेख शहज़ाद में एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हूँ। उम्मीद है कि आप खैरियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि आपको हमेशा खैरियत से रखें और आपकी तमाम नेक ख्वाहिशात को अपने फ़ज़ल व करम से पूरा फरमाएँ। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन। कुरान मजीद में अल्लाह ताला हुक्म फरमाते हैं कि गौर व फ़िक्र करो। तो हमारे इस चैनल में आपको ऐसी वीडियोज़ मिलती रहती हैं जिनमें आपको गौर व फ़िक्र की दावत दी जाती है। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको इस तरह की वीडियोज़ मिलती रहें। चलें आएँ वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज हम में से वो लोग जो ज़ाहिरी तौर पर बड़े नेक और परहेज़गार मालूम होते हैं, जो नमाज रोज़ा के भी पाबंद होते हैं और मस्जिद में बड़े बाइख़लाक़ और नरम मिजाज नज़र आते हैं, लेकिन जब हम उनकी घरेलू ज़िंदगी देखते हैं तो ऐसा मालूम होता है कि घर आते ही उनकी नरम मिजाजी का बटन ऑफ़ हो जाता है और सख्त मिजाजी का बटन ऑन हो जाता है, और घर में दाखिल होते ही नमाज रोज़े के अलावा वो दीन के तमाम अहकामात को भुला बैठते हैं, या फिर सिरे से वो दीन के दूसरे अहकामात जो मुआमलात, माशरत और इखलाक़ात से ताल्लुक़ रखते हैं उनको जानते ही नहीं हैं, या फिर जानते तो हैं लेकिन इस पर अमल करना ज़रूरी नहीं समझते। इस वीडियो में आज हम हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरेलू ज़िंदगी के बारे में जानेंगे। खुसूसन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपनी अज़वाज मुतहरात के साथ कैसा बर्ताव था उसका ज़िक्र करेंगे इंशाअल्लाह, ताकि हमें मालूम हो सके कि हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरेलू ज़िंदगी कैसी थी। अब मैं आपके सामने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के चंद वाक़यात बयान करता हूँ जिनसे पता चलता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी अज़वाज मुतहरात के साथ घर में कैसे रहते थे। हज़रत सौदा यमानिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मिलने आईं। हज़रत आयशा के पास हज़रत हफ्सा बिनते उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हुमा भी थीं। हज़रत सौदा खूब बनाव सिंगार करके बड़ी अच्छी शक्ल व सूरत में आई थीं। उन्होंने यमनी चादर और यमनी ओढ़नी ओढ़ी हुई थी। उन्होंने आँख के करीब ज़ाफ़रान के दो बड़े बड़े निशान लगा रखे थे, जैसे कि आजकल ख़वातीन आई लाइनर लगाती हैं। हज़रत हफ्सा ने हज़रत आयशा से कहा, ए उम्मुल मोमिनीन, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाएंगे और ये हमारे दरमियान चमक रही होंगी। तो हज़रत आयशा ने कहा, ए हफ्सा, अल्लाह से डरो। हज़रत हफ्सा ने कहा, नहीं, मैं तो इनका सारा बनाव सिंगार ज़रूर ख़राब करूँगी। हज़रत सौदा ऊंचा सुनती थीं। उन्होंने पूछा, तुम दोनों क्या बातें कर रही हो? हज़रत हफ्सा ने उनसे अज़राहे मजाक कहा, ए सौदा, काना दज्जाल निकल आया है। ये सुनकर वो बहुत ज़्यादा घबरा गईं और कांपने लगीं। फिर उन्होंने पूछा, मैं कहाँ छुपूं? हज़रत हफ्सा ने कहा, इस खैमे में छुप जाओ। वहाँ खजूर के पत्तों का बना हुआ एक खैमा था। ये जाकर उसमें छुप गईं। इस खैमे में गर्द व गुबार और मकड़ी के जाले बहुत थे। इतने में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ ले आए तो देखा कि हज़रत आयशा और हज़रत हफ्सा हंस रही हैं और हंसी के मारे दोनों से बोला नहीं जा रहा है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 मरतबा पूछा, इतना क्यों हंस रही हो? तो दोनों ने हाथ से उस खैमे की तरफ इशारा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ तशरीफ़ ले गए तो देखा कि हज़रत सौदा काँप रही हैं। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनसे पूछा, ए सौदा, तुम्हें क्या हुआ? उन्होंने कहा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, काना दज्जाल निकल आया है। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो अभी नहीं निकला, लेकिन निकलेगा ज़रूर। फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें बाहर निकाला और
ان کے کپڑوں اور جسم سے گرد و غبار اور مکڑی کے جالے صاف کیے۔ اس واقعے سے آپ کو اندازہ ہو گیا ہوگا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات آپس میں کس طرح ہنسی خوشی رہتی تھیں، اور یہ بھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر میں آ کر یہ سب دیکھ کر کوئی غصہ نہیں کیا، بلکہ خود اپنے ہاتھ مبارک سے حضرت سودا کے کپڑوں اور جسم سے گرد و غبار اور جالے صاف کیے۔ ایک اور واقعہ سنیے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں کہ میں نے آٹا، دودھ یا گھی ملا کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے حریرہ پکایا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پیش کیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم میرے اور سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے درمیان بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے حضرت سودا سے کہا آپ بھی کھا لیں۔ انہوں نے انکار کیا۔ میں نے کہا یا تو آپ کھائیں ورنہ میں آپ کے منہ پر مل دوں گی۔ انہوں نے پھر بھی انکار کیا تو میں نے حریرہ میں ہاتھ ڈال کر ان کے چہرے پر مل دیا۔ اس پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہنس پڑے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کا ہاتھ حریرے میں ڈال کر کہا تم عائشہ کے چہرے پر مل دو۔ چنانچہ انہوں نے میرے چہرے پر مل دیا۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس پر بھی ہنسے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ ہم قریش کے قبیلے والے عورتوں پر غالب تھے۔ ہم جب مدینہ آئے تو دیکھا کہ یہاں کی عورتیں مردوں پر غالب ہیں، تو ہماری عورتیں بھی ان سے سیکھنے لگیں۔ میں ایک دن اپنی بیوی پر ذرا ناراض ہوا تو وہ آگے سے جواب دینے لگی۔ میں اس کے یوں جواب دینے سے بڑا حیران ہوا کیونکہ یہ میرے لیے بالکل نئی بات تھی۔ وہ کہنے لگی آپ میرے جواب دینے سے کیوں حیران ہو رہے ہیں؟ اللہ کی قسم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ازواج مطہرات بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دے دیتی ہیں، بلکہ بعض تو ناراض ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سارا دن رات تک چھوڑے رکھتی ہیں۔ میں یہ سن کر گھر سے چلا اور حضرت حفصہ کے پاس گیا اور میں نے پوچھا کیا تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جواب دیتی ہو؟ اس نے کہا جی ہاں۔ میں نے پھر پوچھا تم میں کچھ عورتیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو سارا دن تک چھوڑے رکھتی ہیں؟ اس نے کہا جی ہاں۔ میں نے کہا تم میں سے جو بھی ایسا کرے گی وہ تو اپنا بڑا نقصان کرے گی۔ تو جناب آپ نے دیکھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا رویہ اپنے گھر والوں سے خصوصاً اپنی بیویوں کے ساتھ کیسا تھا، تو ذرا غور کریں کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم اپنے گھر والوں سے کتنی شفقت کے ساتھ اور کتنے پیار محبت کے ساتھ رہتے تھے اور ان کی ہر چیز کا خیال رکھتے تھے۔ ان سے کوئی سختی کا برتاؤ نہیں کرتے تھے بلکہ نہایت ہی نرمی سے پیش آتے تھے۔ ہمیں بھی اپنے گھر والوں سے بہت ہی پیار محبت سے رہنا چاہیے اور ان سے محبت اور شفقت کا برتاؤ کرنا چاہیے۔ اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریں اور اس ویڈیو کو شیئر بھی کریں، کیونکہ یہ آپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جائے گا، اور جب تک لوگ اس ویڈیو کو دیکھتے رہیں گے آپ کو بھی اس کا اجر ملتا رہے گا انشاءاللہ۔ اب آپ ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔